प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। जोनल एजुकेशन ऑफिस कंगन की तरफ से मैं आपका उस्ताद जमशीद आरिफ आपसे बात कर रहा हूँ। आज हम आपकी उर्दू किताब का एक सबक जिसका नाम है गेहूं का दाना पढ़ने जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको इस सबक को पढ़कर मज़ा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। गेहूं का दाना। एक बार कुछ बच्चे खेल रहे थे। करीब ही ज़मीन में एक दरार थी। बच्चे खेलते खेलते वहाँ पहुँच गए। क्या देखते हैं कि वहाँ एक अंडा पड़ा हुआ है। जब उन्होंने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो अंडा नहीं है बल्कि गेहूं का दाना है, क्योंकि इसमें गेहूं के दाने की तरह एक गहरी लकीर थी। अभी बच्चे बहस कर रहे थे कि एक मुसाफिर वहां पहुंचा। मुसाफिर भी ऐसी अजीबो गरीब चीज़ देखकर हैरान रह गया। उसने बच्चों को पैसे देकर उसे मोल लिया यानी ख़रीद लिया। मुसाफिर उसे शहर में ले गया। वहां पहुंचकर उसने वहां के राजा के हाथ बेच दिया। राजा ने फौरन अपने अक्लमंद दरबारियों को बुलाया और ये गेहूं नुमा अंडा दिखाकर कहा, बताइए ये क्या है? गेहूं का दाना है या मुर्गी का अंडा? तमाम दरबारियों ने उसे गौर से देखा। किसी की समझ में कुछ ना आया। चनाचे गेहूं का दाना पास ही एक खिड़की में रख दिया गया। ज़रा सी देर में एक चील आई और उसने उसमें छेद कर दिया, यानी उस गेहूं के दाने में छेद कर दिया। दरबारियों ने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि वो सचमुच गेहूं का दाना था। ये देखकर सब लोग हैरान रह गए कि ये कैसा गेहूं का दाना है। राजा ने कहा, मालूम करना चाहिए कि इतना बड़ा गेहूं कहाँ पैदा होता है। किसी बूढ़े किसान को दरबार में हाजिर करो। राजा ने हुक्म दिया कि किसी बूढ़े किसान को उसके सामने पेश किया जाए। सिपाहियों ने एक बूढ़े किसान को दरबार में हाजिर किया। वो 2 लाठियों के सहारे चलता था, बुढ़ापे की वजह से। उसके बाल सफ़ेद थे। उसके मुंह में एक दांत भी न था और उसको बहुत कम सुनाई देता था। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ में रखा। बूढ़े ने उसे उलट पलट कर देखा और उंगलियों से छूकर अंदाज़ा लगाया कि ये क्या चीज़ है। थोड़ी देर तो वो चुप रहा, फिर बोला, सरकार, मैंने कभी ऐसा गेहूं न बोया है और न देखा है, लेकिन मेरे वालिद यानी बाप शायद इस गेहूं के बारे में कुछ बता सके। उस पर राजा ने हुक्म दिया कि इस किसान के बाप को दरबार में हाजिर किया जाए। ये किसान बहुत ही बूढ़ा था। वो एक लाठी के सहारे चलता था। जो पहले वाला किसान था वो 2 लाठियों के सहारे चलता था। अब जो उसका बाप आया वो एक लाठी के सहारे चलता था और उसकी एक आंख अभी काम करती थी। उस राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ पर रखा और पूछा, बड़े मियाँ, क्या आपने इतना बड़ा गेहूं देखा है? ये बूढ़ा किसान भी कुछ बहरा था, यानी इसको कम सुनाई देता था, लेकिन अपने लड़के जैसा न था। उसने कहा, सरकार, मैंने आज तक कभी इतना बड़ा गेहूं न बोया है, न देखा है और कभी मोल भी नहीं लिया, यानी ख़रीदा भी नहीं, क्योंकि हमारे ज़माने में मोल लेने का रिवाज ही न था। हम अपने खेतों में इतना उगाते थे कि मोल लेने का सवाल ही पैदा न होता था। उन दिनों रुपया पैसा भी न था। हमारा गेहूं आज के गेहूं से बड़ा न था। मैंने अपने वालिद की ज़बानी इतने बड़े गेहूं का जिक्र तो सुना है। उनके ज़माने में ऐसा गेहूं होता था। आप उनसे दरियाफ्त कर लें, यानी उनसे पूछें। पहले वाले किसान का बाप
اور اب اس کا باپ۔ اب اس بوڑھے کسان کو بھی حاضر کیا گیا۔ وہ دربار میں جوانوں کی طرح بغیر سہارے کے چلتا ہوا آیا۔ پہلے جو کسان آیا وہ 2 لاٹھیوں کے سہارے، دوسرا والا کسان 1 لاٹھی کے سہارے، اور جو سب سے بوڑھا ہے پہلے والے کسان کا دادا آیا وہ بنا سہارے کے اپنی ٹانگوں پر چل کر آیا۔ اس کے ہاتھ پاؤں مضبوط تھے، طاقتور، اس کی آنکھوں میں چمک تھی اور وہ بہرا بھی نہ تھا۔ اس کی آنکھیں بھی ٹھیک تھی، اس کے کان بھی ٹھیک تھے۔ راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ میں دیا۔ اس نے جیسے ہی اس گیہوں کو ہاتھ میں لیا تو مارے خوشی کے اچھل پڑا، یعنی بہت خوش ہو گیا اور بولا، یہ تو میرے زمانے کا گیہوں ہے۔ راجا نے پوچھا، بڑے دادا کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ ایسا گیہوں کب اور کہاں پیدا ہوتا تھا؟ کسان بولا، مہاراج میرے زمانے میں ایسا گیہوں ہر جگہ ملتا تھا اور بویا جاتا تھا۔ میں نے اپنی جوانی میں ایسا گیہوں بویا بھی ہے اور کھایا بھی ہے۔ راجا نے پوچھا، بڑے دادا کیا ایسا گیہوں بازار میں بکتا تھا؟ یعنی دکانوں پہ کیا اس کو بیچا جاتا تھا؟ کسان نے جواب دیا، سرکار ہمارے زمانے میں کوئی بھی اناج بیچنے کا گناہ نہ کرتا تھا، یعنی اناج کو خرید و فروخت کرنے کو گناہ سمجھا جاتا تھا۔ ہم میں سے کوئی بھی پیسے کا نام نہ جانتا تھا، پیسہ ویسا تھا ہی نہیں، ہر ایک کے پاس اپنی ضرورت کے مطابق گیہوں ہوتا تھا۔ یہ سن کر راجا نے پھر پوچھا، بڑے میاں یہ بتائیے کہ ایسا گیہوں آپ کس زمین میں بوتے تھے اور آپ کے کھیت کہاں تھے؟ اس پر بوڑھے دادا نے کہا، ہمارے کھیت اتنے بڑے تھے جتنی خدا کی زمین، یعنی کہ ہر جگہ ہم کھیتی کرتے تھے، جہاں جہاں میں ہل جوتتا تھا وہ میرا کھیت تھا۔ اس زمانے میں کوئی نہ کہتا تھا کہ یہ زمین میری ہے۔ انسان اپنے ہاتھوں سے کام کیے بغیر کسی چیز کو اپنا نہیں کہتا تھا۔ راجا نے کچھ سوچا اور پھر کہا، بڑے دادا مگر ہم اس زمانے میں اتنا بڑا گیہوں کیوں نہیں پیدا کر سکتے؟ دوسرے یہ کہ آپ کا پوتا تو 2 لاٹھیوں کا سہارا لیتا ہوا آیا، لیکن آپ بغیر کسی سہارے کے چلتے ہیں اور آپ کی صحت اتنی اچھی ہے۔ بوڑھا کسان بولا، سرکار اتنا بڑا گیہوں اب نہیں اگتا۔ وجہ یہ ہے کہ آج کا انسان اپنی کمائی پر مطمئن نہیں، یعنی وہ خوش نہیں، بلکہ اپنے پڑوسی کی دولت کی طرف للچائی ہوئی نظر سے دیکھتا ہے، لالچ کی نظر سے دیکھتا ہے۔ اس وقت یعنی اس کے زمانے میں ہر انسان خدا پر ایمان رکھتا تھا اور اپنی محنت پر بھروسہ کرتا تھا، اسی لیے اس کا بویا ہوا گیہوں اتنا بڑا تھا اور اس کی صحت بھی اچھی تھی۔ لیو ٹالسٹائے۔ پیارے بچوں، یہ کہانی لیو ٹالسٹائے جو کہ روس کے ایک مشہور کہانی لکھنے والے ہیں، انہوں نے لکھی ہے۔ مجھے امید ہے اس کہانی کو سن کر آپ کو مزہ آیا ہوگا۔ شکریہ۔